पीरियड लेने वाला हूँ आपका। हर वीडियो में इंशाल्लाह कुछ ना कुछ नया आपको मिलेगा। आज जो हम स्टार्ट करने वाले हैं वो टॉपिक का नाम है जदीद दौरी जुदूल, जो कि साइंस फर्स्ट स्टैंडर्ड 10 साइंस फर्स्ट लेसन नंबर 2 का हिस्सा है, बहुत इम्पोर्टेंट हिस्सा है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले जदीद दौरी जुदूल से कि जदीद दौरी जुदूल क्या है। ठीक है, एक्चुअली अल्लाह ताला ने दुनिया में कई चीजें ऐसी बनाई हैं जो हम अपनी आंखों से नहीं देख सकते। ठीक है, उसमें आता है जौहर। जौहर एक ऐसी चीज है जिसको हम अपनी खुली आंखों से नहीं देख सकते। जौहर का मतलब होता है कि ना तकसीम पजीर जर्रा, किसी भी चीज का इतना छोटा जर्रा जिसको हम मजीद तकसीम नहीं कर सकते। एक ही किस्म के जौहरों से मिलकर जो चीज बनती है उसको बोलते हैं उनसर, और इन्हीं उनसरों से मिलकर बना हुआ है जदीद दौरी जुदूल। अभी फिलहाल जदीद दौरी जुदूल में 118 अनासिर मौजूद है, लेकिन जब साइंस ने इतनी तरक्की नहीं की थी 18वीं सदी में, 19वीं सदी में, तब से ही जदीद दौरी जुदूल बनना शुरू हो गए थे, लेकिन उस वक्त उनसर की तादाद कम थी। पूरी हिस्ट्री पढ़ेंगे, आपकी 10th क्लास की किताब में जिन साइंसदानों के बारे में दिया हुआ है थोड़ा उनके बारे में समझेंगे, और फिर जदीद दौरी जुदूल और पुराने दौरी जुदूल के बारे में क्या दिया हुआ है उस पर डिस्कस करेंगे। सबसे पहले शुरुआत करते हैं कि क्या फर्क है जदीद दौरी जुदूल में और उससे पहले बनाए गए दौरी जुदूल में। तो जदीद दौरी जुदूल में और इससे पहले बनाए गए दौरी जुदूल में फर्क ये है कि जदीद दौरी जुदूल में एक भी गलती नहीं है, मतलब जदीद दौरी जुदूल पूरी तरीके से मुकम्मल है। इसके पहले जो पीरियडिक टेबल बने, जो दौरी जुदूल बने, वो मुकम्मल तौर पर कंप्लीट नहीं थे, उनके अंदर खामियां थी। तो सबसे पहले जदीद दौरी जुदूल बनाने की शुरुआत किया था दूबे राइनर नाम के साइंसदान ने सन 1817 में। दूबे राइनर नाम का जो साइंसदान था उस वक्त में सिर्फ 21 ही उनसर की दरियाफ्त हुई थी, लेकिन वो भी किसी तरीके से फेल हो गया। दूबे राइनर के बाद जो दूसरा साइंसदान आया न्यूलैंड्स, उसने भी दौरी जुदूल बनाने की कोशिश किया, लेकिन उसके दौरी जुदूल में भी कुछ खामियां होने की वजह से उसका दौरी जुदूल भी मुकम्मल नहीं हो पाया। तीसरे नंबर पे जो साइंसदान आया वो था मेंडेलीफ। मेंडेलीफ के दौरी जुदूल में खामियां तो थी लेकिन खूबियां ज्यादा थी। तो हम ये कह सकते हैं कि दौरी जुदूल बनाने की शुरुआत सही तौर पर अगर देखी जाए तो मेंडेलीफ ने किया, लेकिन दौरी जुदूल मुकम्मल तौर पर जो बना है बिना गलती के, उस दौरी जुदूल को बनाने वाला जो साइंसदान था वो था हेनरी मोज़ले, जिसने सन 1913 में इस जदीद दौरी जुदूल को बनाया था। अब जदीद दौरी जुदूल में और पुराने दौरी जुदूल में फर्क क्या था? सिर्फ 2 वर्ड का फर्क है। पुराना जो दौरी जुदूल था वो जौहरी कमियत की बुनियाद पर बना था, और नया दौरी जुदूल जो बना, जदीद दौरी जुदूल जो हेनरी मोज़ले ने बनाया था, वो जौहरी अदद की बुनियाद पर बना। अब आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा होगा कि जौहरी कमियत क्या है और जौहरी अदद क्या है। बहुत आसान है। जौहरी कमियत का मतलब होता है कि एक उनसर है, ठीक है, फर्ज कर लेते हाइड्रोजन है, 118 उनसर में से कोई भी एक उनसर, उस उनसर के अंदर जो जौहर मौजूद है उन जौहरों का वजन किया जाता है, उनकी कमियत की जाती है, और उनकी कमियत की बेस पर कि वो कितने वजनदार है, कितने कमियती है, उसके बेस पर जो है तो उनको एक दूसरे के बाद रखा जाता है। यानी जिसकी कमियत सबसे कम उसको सबसे पहले, फिर उसके बाद उससे ज्यादा कमियत वाला, फिर उससे ज्यादा कमियत वाला। तो जौहरी कमियत का मतलब आप अगर लिखना चाहे तो लिख भी सकते कि जौहरी कमियत का मतलब होता है एक उनसर के अंदर मौजूद जौहरों की कमियत को जौहरी कमियत कहते हैं, और इसको डाल्टन इकाई में गिनते हैं। ठीक है, अब दूसरी तरफ है जौहरी अदद, जिसका कंसेप्ट जो है वो हेनरी मोज़ले ने दिया था।
تو جوہری عدد کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک عنصر میں موجود الیکٹران اور پروٹون کی تعداد کو جوہری عدد کہتے ہیں۔ اب آپ جوہری عدد کس طریقے سے معلوم کریں گے کہ کون سے عنصر کا جوہری عدد کتنا ہے؟ تو ایک دم آسان طریقہ ہے، آپ کے پاس جدید دوری جدول ہوگا، آپ کو جدید دوری جدول لینا ہے۔ جدید دوری جدول میں جو عنصر جس نمبر پر آتا ہے وہ اس کا جوہری عدد رہتا۔ مثال کے طور پر یہاں لے لیتے ہیں ہم سوڈیم، ٹھیک ہے، Na، سوڈیم 11ویں نمبر پر ہے، سوڈیم 11ویں نمبر پر ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ سوڈیم کا جوہری عدد ہے 11، ٹھیک ہے۔ جوہری عدد نکالنا آپ کو سمجھ میں آئے گا، جوہری عدد آپ کیسے معلوم کرو گے؟ جو عنصر جدید دوری جدول میں جس نمبر پر ہے وہ اس کا جوہری عدد کہلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اب آتے ہیں ہم ہمارے جدید دوری جدول پر کہ جدید دوری جدول کیا ہے۔ کچھ پوائنٹس بتاؤں گا کہ یہ جدید دوری جدول کہلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ جدید دوری جدول اگر آپ دیکھیں تو جدید دوری جدول میں 7 آڑی لائنیں ہیں، 7 آڑی لائنیں ہیں، ان کو دور بولتے ہیں، اور 18 کھڑی لائنیں ہیں، ان کو گروپ بولتے ہیں۔ پہلی چیز تو یہ دھیان میں رکھیے کہ جدید دوری جدول میں پہلی چیز جدید دوری جدول میں 118 عناصر ہے۔ دوسری چیز آپ کو یاد رکھنا ہے جدید دوری جدول میں 7 دور اور 18 گروپ موجود ہیں۔ دو باتیں یاد ہوگی آپ کو، پہلی بات یہ ہے کہ جدید دوری جدول میں 118 عناصر ہے، دوسرا 7 دور اور 18 گروپ موجود ہے۔ دور کا مطلب ہے آڑی لائنیں اور گروپ کا مطلب ہے کھڑی لائنیں۔ اس کے علاوہ جدید دوری جدول میں 4 بلاک موجود ہیں، ایس بلاک، پی بلاک، ڈی بلاک اور ایف بلاک، ٹھیک ہے۔ گروپ نمبر 1 اور گروپ نمبر 2 یہ ایس بلاک میں آتے ہیں۔ گروپ نمبر 3 سے لے کے گروپ نمبر 12 تک ان کو ڈی بلاک عناصر بولتے ہیں۔ گروپ نمبر 13 سے گروپ نمبر 18 تک ان کو پی بلاک عناصر بولتے ہیں، اور گروپ جو نیچے کے 2 گروپ ہے جن کو بولتے ہیں لینتھینائڈ اور ایکٹینائڈ، یہ 2 لائنیں جو ہے یہ آتی ہے ایف بلاک میں۔ اس کے بعد اگر آپ جدید دوری جدول کا اور مشاہدہ کریں تو آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ گروپ نمبر 1 کو بولتے الکلی دھاتیں، گروپ نمبر 2 کو بولتے الکلی زمینی دھاتیں، گروپ نمبر 17 کو بولتے ہیں ہیلوجن خاندان کے گروپ، اور گروپ نمبر 18 کے جو عنصر ہے جس میں ہیلیم، زینون، ریڈون، نیون، آرگن یہ عنصر آتے ہیں، ان کو بولتے ہیں رئیس گیسز۔ رئیس گیسز اس لیے بولا جاتا ہے ان کو کیونکہ ان کا آخری مدار کمپلیٹ ہے اور یہ کسی کے ساتھ بھی تعامل نہیں کرتے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارے جدید دوری جدول میں دائیں ہاتھ کی طرف، سیدھے ہاتھ کی طرف احاطے موجود ہیں اور بائیں ہاتھ کی طرف دھاتیں موجود ہے، اور جو درمیانی حصہ ہے یہاں پر موجود ہے دھاتوں۔ اب بائیں ہاتھ کی طرف دھاتیں ہیں، دائیں ہاتھ کی طرف دھاتیں ہیں، اور درمیان میں دھات نما موجود ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اب اور کچھ چیزیں ہیں، مثال کے طور پر کہ دور کس بنیاد پہ بنے۔ مثال کے طور پر میں نے آپ کو یہاں بتایا ہوں، ایک اور مثال میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو سوڈیم ہے، سوڈیم یہاں تیسرے دور میں دکھ رہا اور پہلے گروپ میں، تو سوڈیم کو تیسرے دور میں کیوں رکھے اور پہلے گروپ میں ہی کیوں رکھے؟ یہ بات جو ہے انشاءاللہ میں آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گا۔ ہمارے نیکسٹ ویڈیو کے لیے تیار